Assalamualaikum, this is Moeed Pizada. 9th सितंबर 2023, 9 सितंबर 2023 के इख्तिताम पे सूरत हाल ये है कि एक ऐसे वक्त में जब हिंदुस्तान के दारुल खलाफा दिल्ली में दुनिया भर की लीडरशिप G20 समिट के लिए इकट्ठी होती है और दुनिया के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट फैसले करती है, और हिंदुस्तान की लीडरशिप इस G20 समिट में पूरी दुनिया के हवाले से G20 के फैसलों में एक कंसेंसस पैदा करते नजर आती है। रिमार्केबल डिप्लोमेटिक नेगोशिएशन स्किल्स कि इवन रशिया के हवाले से जो स्टेटमेंट है, यूक्रेन के हवाले से जो स्टेटमेंट है, उसमें एक कंसेंसस पैदा किया जाता है जो पिछले G20 के समिट में नहीं हो सका था। एंड इस वक्त में इस्लामाबाद में एक डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोर्ट शहीद अरशद शरीफ की बेवा सुमैया अरशद के खिलाफ नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट इशू करती। दो मुल्कों के दरमियान, दो थिंकिंग्स के दरमियान, दो सिस्टम्स के दरमियान इससे बड़ा शार्प ब्लैक एंड व्हाइट कंट्रास्ट नहीं हो सकता। बाकी भी जो सारी डेवलपमेंट्स पाकिस्तान की हुई हैं वो इसी किस्म की दर्दनाक हैं, पेनफुल हैं, तकलीफें हैं, अल्फाज अपने माना खो चुके हैं, वर्ड्स हैव लॉस्ट देयर मीनिंग। शहीद अरशद शरीफ की बेवा के खिलाफ ये जो नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट इशू किया गया है, गालिबन दूसरी जो उनकी बीवी है उन्होंने भी, जवेरिया सदीक ने भी इस हवाले से ट्वीट किया, शायद उनका भी नाम किसी नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट के अंदर है। अरशद शरीफ के जो ARY के किसी प्रोग्राम के एक प्रोड्यूसर हैं उनका भी नाम उसके हवाले से। इसकी अहमियत क्या बनती है, इससे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में, और ये जो सारा कहते हैं कि यहाँ इन्वेस्टमेंट्स आ जाएंगी, इसके बारे में हमें पता चलता है इस पूरे निज़ाम के बारे में, वो मैं इसके हवाले से बड़ी तफसील से बात करूंगा। लेकिन इससे पहले जो बाकी डेवलपमेंट्स हैं उनका मैं जिक्र आपके सामने कर दूं, और ये भी मैं आपको कहूं कि इंटरनेशनली स्पीकिंग तो सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस वक्त G20 के अंदर जो बहुत अहम फैसले हुए हैं, किस तरह से हिंदुस्तान की लीडरशिप ने G20 को हिंदुस्तान के लिए और खुद नरेंद्र मोदी ने अपने लिए ब्रांडिंग के लिए इस्तेमाल किया, इन तमाम चीज़ों के ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीलॉग जो है शायद इंग्लिश में मैं डिस्कशन करूं इस हवाले से, क्योंकि ये सब्जेक्ट इतना बड़ा है कि उसको पाकिस्तान की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के साथ आप नहीं जोड़ सकते। लेकिन जो डेवलपमेंट्स हुई हैं पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटे में, उनका मैं एक जिक्र आपके सामने करता चला जाऊं। शहीद अरशद शरीफ की बेवा के खिलाफ मैं समझता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये बज़ाहिरन एक वैसे ही एक चीज़ लगता हो गई है, लेकिन ये जो नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट इशू हुआ है, इससे पाकिस्तान की इखलाकी ज़बूं हाली और पाकिस्तान का जो पूरा जुडिशल, लीगल, कॉन्स्टिट्यूशनल और जो उसका मॉरल सिस्टम है उसकी डेथ का आपको पता चलता है। लेकिन इसकी डिटेल्स मैं मजीद लेके आता हूँ। जज जुल्करनैन बेचारे जो हैं, जाहिर है वो एक रोबोकॉप की तरह है, वो एक बार फिर अपनी ही दी हुई तारीख जो थी सैटरडे की, इमरान खान की बेल के हवाले से जो समात थी, वहां से दौड़ गए। आपको याद होगा कि कोई तकरीबन 8-9 दिन पहले इन्होंने पहले तारीख दी थी मंडे की कि बेल की हम डिस्कशन मंडे को करेंगे। मंडे को इन्होंने बीमारी का बहाना कर लिया, उसके बाद इनकी बीमारी आज सैटरडे को इनको वापस आना था, लेकिन इनकी बीमारी जो है वो अभी तक खत्म नहीं हुई। जाहिर है कि जज साहब ना तो बेचारे हमारी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से बीमार हैं, ना उन्हें इस पूरे सिस्टम के ऊपर ये जो कुछ हो रहा है इसके ऊपर ये जो जज जुल्करनैन है, जिनको गाली तो बहुत पड़ रही है, लेकिन इन बेचारों का जाती तौर पे कोई लेना देना नहीं है। उन्हें तो स्पेशल इस कोर्ट का हेड लगा दिया गया है कहीं से उठा के, और उसके बाद जो उनको कहा जा रहा है वो बेचारे वही कर रहे हैं। उनकी अपनी जिंदगी को खतरा होगा अगर इसको भी नहीं करेंगे। और ये जो इमरान खान की जो वकला है, मेरा ख्याल इंतजार पंजोथा, उनकी एक स्टेटमेंट या ट्वीट से ये पता चला है कि जब पहली दफा 8-10 दिन पहले इसकी बेल एप्लीकेशन वहां पे लगी थी, उसकी समात के लिए आए थे, तो उसी वक्त जज जुल्करनैन जो थे उन्होंने ये कहा था कि 11th-12th सितंबर रख लेते हैं बेल की समात के लिए। तो उस पर उनको वकला ने कहा कि जनाब ये बेल की है, और बेल की जो एप्लीकेशन की हेयरिंग होती है जुडिशल में, आपने कहा है कि इमरान खान जो है वो जुडिशल कस्टडी के अंदर है, तो इतनी लंबी बेल की तारीख तो होती नहीं है। उस पर उन्होंने बेल की भी छोटी तारीखें दी, लेकिन उसके बाद वो गुम हो गए। सो पता क्या चलता है? पता यह चलता है कि फ्रॉम द वेरी बिगनिंग वो ताकतें, वो लोग, वो अफसरान जो जज जुल्करनैन साहब को कंट्रोल करते हैं पीछे से, उनकी मंशा, उनकी रजामंदी, उनकी ख्वाहिश, उनकी स्ट्रेटजी यही थी कि बेल एप्लीकेशन को 11-12 सितंबर तक खींचा जाए, ताकि उतनी देर में वो एक और केस तैयार कर ले। बिकॉज उनको गालिबन खुद बुरा लगता होगा कि अगर एक केस है तो उनकी प्लानिंग कुछ इस किस्म की लगती है, जैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जब इमरान खान की 10-12 दिन पहले केस सस्पेंड हुआ, पहले 5 अगस्त को तोशाखाने के केस में इमरान खान साहब को सजा हुई, तो 5 अगस्त से लेके उसको अगस्त की अच्छी खासी 22-23 आगे तक उसको खींचा गया, 23-24 तारीख तक उसको खींचा गया।
اور اس کے بعد وہاں سے عمران خان کے اوپر یہ سائفر کا کیس جو ہے وہ بنا دیا گیا. میں ثابت یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک اسٹریٹجی ہے کہ ہر کیس کو 2 ہفتے 3 ہفتے 4 ہفتے تک کھینچا جائے, جتنی دیر تک اس لیمو میں سے جوس نکل سکتا ہے, جتنی دیر تک لیگل آرگومنٹ, اویئر سٹیزنز کے آرگومنٹ, میڈیا کے آرگومنٹ بحث کے ذریعے یہاں تک آ جائیں اور یہ ثابت ہو جائے کہ اس پورے کیس میں, جسے پہلے سوشل میڈیا کی ٹیمز کے ذریعے بلڈ اپ کر کے ایسے بتایا جاتا ہے کہ او عمران خان کے خلاف پتہ نہیں کیا چیز ثابت ہو گئی, تو 15 16 18 دن جب اس کے اوپر بحث ہوتی ہے, خواہ وہ عدالت میں ہو یا عدالت سے باہر سوشل میڈیا پہ ہو, اس کیس کا تمام کچا چھٹا کھل کے لوگوں کے سامنے آ جاتا ہے, اس کی تمام حقیقت جو ہے وہ کھل جاتی ہے. اس کے بعد ایک نیا کیس جو ہے وہ تیار کر لیا جاتا ہے. تو پہلے یہ توشہ خانے کا کیس تھا, گھڑی شڑی والا, جب اس کی ساری حقیقت بہت کھینچا, اس کو 3 ہفتوں میں اس کی حقیقت ختم ہو گئی, تو اس کے بعد یہ سائفر کا کیس جو ہے یہ ڈال دیا گیا. اب سائفر کے کیس میں مسئلہ یہ کہ ضمانت تو ہو جانی چاہیے تھی اس کیس میں, کیونکہ ضمانت کو روکنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے, تو جج کو چھٹی پہ بھیج دیا. لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو ایک سے زیادہ ویلاگز میں بتایا, کسی بھی کیس کی کوئی قانونی, کانسٹیٹیوشنل, لیگل, کامن سینس حقیقت نہیں ہے. نہ سائفر کے کیس میں کچھ تھا, نہ توشہ خانے کے کیس میں کچھ تھا, نہ فورن فنڈنگ کے کیس میں کچھ ہے. جو مرڈر کیسز ڈالے ہیں ان میں ظاہر ہے کچھ نہیں ہے. اب جو لیٹسٹ اس کے ساتھ برین تھنکنگ ہے, جیسے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جج ذوالقرنین کو شروع سے کہہ دیا گیا تھا کہ 11-12 ستمبر تک اس کو کھینچو, کیونکہ 11-12 ستمبر تک ایک اگلا کیس جو ہے وہ تیار کر لینا تھا. اب آپ خبر سن رہے ہیں 9 ستمبر کو ہی کہ لاہور میں سو کالڈ جناح, اس کو کیا کہہ رہا, کوئی کہنا بھی لوگوں نے بند کر دیا, کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر جو حملہ, جو بوگس حملہ جو ہوا ہی نہیں اصل میں, جو ساری کی ساری کہانی ہے, کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر حملے کے اوپر جو جی آئی ٹی بیٹھی ہوئی تھی, جو 1 مہینے سے کہہ رہی تھی کہ عمران خان ہی اس کے لیے ریسپانسبل ہے, اس نے اپنی سو کالڈ انویسٹیگیشن بھی کک ہوئی ہوگی, جو ان کو کہا گیا ہوگا وہ انہوں نے انویسٹیگیشن میں لکھا ہوگا. بہرحال انہوں نے اپنی انویسٹیگیشن میں تمام مدعا عمران خان کی بہنیں اور بہنوں پہ اور شاہ محمود قریشی پہ ڈال کے وہ رپورٹ جو ہے وہ ایک اینٹی ٹیرر کورٹ کو یا عدالت وغیرہ کو جمع کرتی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ پہلے 3-4 ہفتے کھینچے آپ نے, 3 ہفتے کھینچے توشہ خانے کے کیس میں, پھر آپ نے کھینچ لیے 2.5-2 ہفتے سائفر کے کیس میں. اب یہ سائفر کے کیس میں جب ضمانت بالکل ادھر تک آ جائے گی, اس کو روکنا ممکن نہیں رہے گا, تو اس کے ساتھ ہی اگلی گرفتاری پڑ جائے گی کور کمانڈر ہاؤس کے حملے کے حوالے سے, جو آج پورا کا پورا تیار کر لیا گیا. تو آپ منڈے کو یہ ایکسپیکٹ کریں کہ منڈے کو یہ انٹرچینجبلٹی اور انٹرکنیکٹیبلٹی جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. تو یہ تو ہوئی ایک حقیقت. اچھا, اب اس کے ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ یہ دیکھیں جو اپیرنٹلی بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے, کہ پاکستان بار کاؤنسل نے, پی بی سی نے جو اسٹرائک کال کی تھی 9 ستمبر کی, وہ اپیرنٹلی بڑی کامیاب ہوئی ہے, اور ملک بھر میں عدالتوں کا اور عدالتوں کے آگے پیچھے مظاہرے بھی چھوٹے موٹے ہوئے ہیں. رپورٹ کوئی نہیں ہوئی اس کی, میں صرف اپنے سورسز سے اور مختلف سوشل میڈیا سے پتہ چل رہا ہے, سوشل میڈیا سے بھی کم پتہ چل رہا ہے, لوگوں سے بات کر کے زیادہ پتہ چل رہا ہے. تو بہرحال عدالتوں میں وکلا نے عدالتوں کے پروسیس کا 9 ستمبر 2023 کو انہوں نے اس کا بائیکاٹ کیا. اب یہ اپیرنٹلی بڑا پازیٹیو لگتا ہے, اس کو بہت بعض ویلاگرز نے بڑا اس کی تعریف بھی کی ہے کہ پوری وکلا کی تحریک جو ہے وہ کھڑی ہو گئی ہے, جو آگے چل رہی ہے, اور سچویشن بڑی مشکل ہو گئی. آئی ایم دی اونلی ون جس کو بہت شک ہے یہاں پر کچھ معاملہ ایسا ہے جسے سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو حسن رضا پاشا ہے اور ان کے ساتھ جو دوسرے ان کے سیکرٹری ہیں پاکستان بار کونسل کے, ان دونوں نے اپنے جس قسم کی یہ پوزیشن اختیار کرتے رہے ہیں ٹیلی ویژن پروگرام کی ڈسکشنز میں, الیکشنز کے حوالے سے, اس سے پہلے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشنز کے حوالے سے, اور ڈفرینٹ کانسٹیٹیوشنل ایشوز پہ, اور پھر سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے جہاں مختلف ایشوز پہ بحث ہوتی رہی ہے, وہاں پر ان کی کیا پوزیشن سامنے آئی ہے. تو یہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ پی ایم ایل این کو بھی سپورٹ کرتے ہیں اور یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی سپورٹ کرتے ہیں. اب ایک ایسے وقت میں جبکہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن, جہاں ان کے لیڈرشپ جو ہے, ان کی پریزیڈنٹ کی الیکٹڈ پریزیڈنٹ جو ہے وہ عابد زبیری صاحب ہیں, ان کے ساتھ کھڑے ہیں اعتزاز احسن صاحب, ان کے ساتھ کھڑے ہیں لطیف کھوسا صاحب, ان کے ساتھ کھڑے ہیں جناب آف کورس حامد خان صاحب, اور بہت سے وکلا, شعیب شاہین وہاں پہ کھڑے ہیں. تو یہ جو پاکستان بار کونسل نے جو انیشیٹو لیا ہے کہ 90 دن کی کانسٹیٹیوشنل لمٹ کے اندر الیکشن ہونے چاہیے, مجھے اس دال میں کچھ کالا نظر آتا ہے. اب اس کی 2 پاسبلٹیز ہیں جو میں نے آپ کو پہلے آپ کے سامنے رکھی, بیکاز میرا مقصد خبریں دینا نہیں ہے. کوئی کہہ رہا تھا جی یہ بھی خبر دے, وہ خبر رہ گئی ہے. اگر آپ نے خبریں دیکھنی ہے تو بہت لوگ خبریں دے رہے ہوتے ہیں 1 2 3 4 5 کر کے. میں خبریں نہیں دیتا, میں انالیسس دیتا ہوں. اور اگر آپ پچھلے کئی عرصے سے دیکھیں, 18 مہینے سے, تو 100% تو کسی کے بھی انالیسس صحیح ثابت نہیں ہو سکتا, لیکن بائی اینڈ لارج میری جو پریڈکشنز اور انالیسس ہے
وہ باقی سبھی لوگ جو کامنٹ کرتے ہیں ان سے کہیں زیادہ ایکوریٹ ہوتی ہیں چیزوں کے معاملے میں. تو یہاں پر دو پاسبلٹیز ہیں پاکستان بار کاؤنسل کی. ایک تو یہ ہے کہ جو سندھ بار کاؤنسل ہے، جو پنجاب بار کاؤنسل ہے، جو خیبر پختونخوا بار کاؤنسل ہے یا کوئٹہ، ان سب کا جو کلیکٹو پریشر سامنے آیا ہوگا حسن پاشا اور ان کی لیڈرشپ کے سامنے، جس کے تحت انہوں نے اپنی پوزیشن میں کریکشن کی ہے اور ایک کانسٹیٹیوشنل پوزیشن لی ہے. آلسو ریئلائزنگ دس تھنگ کہ جو وکلا کی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے وہ ایک پوزیشن لے چکی ہے اور یہ اپنے آپ کو اس کے ساتھ الائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بار کاؤنسلز وغیرہ کے کچھ اور ہفتوں میں انتخابات ہیں اور یہ اپنے آپ کو ان انتخابات کے حوالے سے شاید پوزیشن کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک اس کی پاسبلٹی ہے، پازیٹیو سائڈ کی پاسبلٹی. دوسری سائڈ کی آپ اس کی کانسپریسی تھیوری کہہ لیں، دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ انہیں اسٹیبلشمنٹ نے اور نون لیگ نے کھڑا کیا ہوا ہے، ریئلائزنگ دس تھنگ کہ وکلا کا جو ہے ایک غیظ و غضب ہے، ان کے اندر غصہ ہے، بیکاز اس وقت 3.5 سے 4 لاکھ وکلا پاکستان میں پریکٹسنگ لائر ہیں اکراس ڈسٹرکٹس میں. تو ان کی جو کہ فیلنگ پیلپیبل ہے، اس فیلنگ کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پہلے آپ صحیح راستے پہ چلیں. جیسے جب سپریم کورٹ میں پٹیشنز آتی ہیں کانسٹیٹیوشنل میٹرز میں، اگر 5 پٹیشنز آتی ہیں تو 3 اسٹیبلشمنٹ نے ہی دائر کی ہوتی ہیں اپنے ہی خلاف. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے، طریقہ کار یہ ہوتا ہے، پہلے آپ اس کو، میں نے ویلاگ میں آپ کو سمجھایا تھا، ایسکیلیشن ڈی ایسکیلیشن. پہلے آپ ایسکیلیٹ کرتے ہیں، باقی سب کے ساتھ آواز اور قدم ملاتے ہیں، اور پھر جب کروشل مومنٹس آتے ہیں تو آپ دغا دے دیتے ہیں، آپ بیٹرے کرتے ہیں اور ڈفرینٹ پوزیشن اختیار کرتے ہیں. سپریم کورٹ میں جو بحث ہوئی مختلف ایشوز میں جنوری فروری کے بعد سے، اس میں یہ پیٹرن بڑا کلیئر ہے. خاص کر کے جب آپ دیکھتے ہیں ٹرائل آف سویلینز بائی دا ملٹری کوڈ، یہ شروع میں بہت سے اس میں پٹیشنز آ جاتے ہیں کراچی کے سول سوسائٹی وغیرہ کے، اور اس کے بعد وہ اپنی پوزیشنز میں تبدیلی لاتے ہیں اور عدالت کے اندر جو صحیح فیصلہ ہوتا ہے اس کو نہیں ہونے دیتے. یہاں پر بھی جو پرنسپل تھرسٹ ہے وکلا کی، وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے، جس کے ساتھ پیچھے انٹلیکچوئل پاور ہے حامد خان صاحب کی، ان کا گروپ ہے، لطیف کھوسا ہے، اعتزاز احسن ہے، شعیب شاہین ہے، اور یہ 2 نمبر لیڈرشپ ہے جو اس میں حسن پاشا صاحب کی. یا تو یہ لیڈرشپ کریٹ کر رہے ہیں یا ان کو اسٹیبلشمنٹ نے کھڑا کیا ہے تاکہ یہ ساتھ آواز ملا کے چلیں اور آگے جا کے وکلا کو دغا دے دیں. تو جو وکلا یہ دیکھ رہے ہیں میرا ویلاگ، میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس کا کرٹیکل انالیسس کریں کہ یہ پاکستان بار کاؤنسل کی جو لیڈرشپ ہے یہ جینون ہے، کیا واقعی حالات کے ہاتھوں مجبور ہو گئے ہیں، یا یہ بیوقوف بنانے کے لیے آپ کو کوئی کھیل کھیل رہے ہیں. یو ہیو ٹو بی، کوئی اور آپ کو یہ بات نہیں بتائے گا. بڑی ہمت چاہیے ہوتی ہے، بڑی مورل کریج چاہیے ہوتی ہے ایک اپیرنٹ ریالٹی کو ڈائسیکٹ کرنے کے لیے، اپیرنٹ حقیقت کو اس کے بیونڈ دیکھنے کے لیے بڑی ہمت چاہیے ہوتی ہے. اور میں وہ خاکسار ہوں جس نے مارچ میں آپ کو بتانا شروع کر دیا تھا کہ گریٹ گیم پاکستان کے حوالے سے کیا ہے. اس گریٹ گیم کا ہرگز بے وقوف لوگ آپ کے سامنے کامنٹ کر رہے ہیں، اس کا رشیا کے ساتھ، یوکرین کے ساتھ قطعی طور پہ کوئی تعلق نہیں ہے. پاکستان ضرور اسلحہ بیچ رہا ہے یوکرین کی جنگ میں، یہ بہت مائنر ایشو ہے. ریئل ایشو ہے انڈیا، چائنا، سینٹرل ایشیا، پاکستان. یہ ریئل ایکویشن ہے. جو سمجھ سکے وہ سمجھ جائے، جو نہ سمجھ سکے اس کی برین، اس کو کوئی ملٹی وائٹامن کھلانے کی ضرورت. اب چونکہ ہم نے گیمز کی بات کری دی ہے تو تھوڑا سا ہم یہ دیکھ لیں کہ آصف علی زرداری، ان کے صاحبزادے بلاول زرداری اس وقت پیپلز پارٹی کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ورکرز کے ساتھ، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ، میڈیا کے ساتھ کس قسم کی کھیل کھیل رہے ہیں. جو لیٹسٹ سچویشن، ایک ہی دن میں 2 چیزیں ہوئی ہیں کہ پہلے آصف علی زرداری صاحب نے ایک پریس اسٹیٹمنٹ ایشو کی، بڑی کیلکولیٹڈ سی، جس میں انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ایز پر دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان الیکشن جلدی کروانے چاہیے. ریمبر دس تھنگ، امپورٹنٹ چیز ہے. 90 دن کی بات انہوں نے نہیں کی. انفیکٹ آصف علی زرداری نے اپنی اسٹیٹمنٹ کے ذریعے پیپلز پارٹی کی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ نے جو پورا کیس بلڈ اپ کیا پچھلے 2 ہفتوں میں، کہ 90 ڈیز کی لمٹ کے اندر، جس میں جو شہری رحمان صاحبہ سے بلڈ اپ کروایا گیا، جو نیت بخاری صاحب سے بلڈ اپ کروایا گیا، جو خورشید شاہ صاحب سے بلڈ اپ کروایا گیا، اس کے اوپر انہوں نے پانی پھیرا. اور ایک دن پہلے ان کے اپنے صاحبزادے نے بھی ایمبیگیوس قسم کی اسٹیٹمنٹس اسی حوالے سے دیں، بڑی مبہم قسم کی. یعنی بعض جگہوں پہ یہ رپورٹ ہوا ڈان میں بڑا کلیئرلی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایز پر کانسٹیٹیوشن جو ہے الیکشن ہونے چاہیے، لیکن 90 ڈیز کا انہوں نے نہیں کہا. اور ایکسپریس ٹریبیون نے اس کی ہیڈ لائن لگائی کہ بلاول نے کہا کہ 90 ڈیز میں نہیں ہے تو کم از کم 120 دنوں کے اندر کروا دینے چاہیے ایز پر دی کانسٹیٹیوشن. لیکن 90 دن کی جو بین کانسٹیٹیوشنل چیز ہے اس سے دونوں باپ بیٹا کبھی ادھر کبھی ادھر، رائٹ لیفٹ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. اور میں آپ کو پہلے ویلاگز میں واضح کر چکا ہوں کہ یہ کھیل پہلے بھی کھیلا گیا تھا جنوری میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشنز کے حوالے سے، جب ایک دفعہ ایک کانسٹیٹیوشنل لمٹ کو آپ
وایولیٹ کر دیتے ہیں, سیٹ اسائڈ کر دیتے ہیں فار واٹ ایور بیوٹیفل ریزنس, اس کے بعد پھر آپ کے پاس ایک اوپن فیلڈ ہوتی ہے. اب آپ کہتے ہیں کہ وہ لمٹ تو اب نہیں رہی ہے, اب پھر جنوری میں کیا خرابی ہے, فروری میں کیا خرابی ہے, مارچ میں کیا خرابی ہے, پھر اگست میں چلے جاتے ہیں, پھر موسم ٹھیک نہیں ہے, پھر ٹھنڈ ہے, پھر پہلے اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے. تو اب آصف علی زرداری نے یہ کہا کہ ایز پر کانسٹیٹیوشن الیکشن جلدی جلدی کروانے چاہیے, اور ساتھ ہی یہ کہا کہ الیکشن کمیشن کے لیے, ای سی پی کے لیے ڈی لمیٹیشن کروانا ایز پر دی کانسٹیٹیوشن بھی بڑا اہم ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے تین پوائنٹس ان کی اسٹیٹمنٹ. تیسرا یہ کہ بہرحال پالیٹکس سے زیادہ جو ہے وہ اس وقت اکانومی ہے. تو آپ کو کلیئرلی اگر آپ اس کو ڈیسیفر کرنا, جو پالیٹیشین جو کچھ بھی کہتے ہیں, پالیٹیشین کی نا ملٹی فوک ان کی ٹنگ ہوتی ہے, جیسے کہتے ہیں نا ڈبل فوک ٹنگ سے بولنا, یہ ڈبل ایج ٹنگ سے بولنا. پالیٹیشینس کی ڈبل ایج بھی نہیں ہوتی, پالیٹیشینس کی ملٹیپل ٹنگ, ملٹیپل فوک اس میں ہوتی ہے. تو جو بھی پالیٹیشین ہو, خواہ عمران خان ہی کیوں نہ ہو, کوئی بھی پالیٹیشین دنیا میں جب بولتا ہے تو آپ کو اس کی اسٹیٹمنٹ کو انٹرپریٹ کرنے اور ڈیسیفر کرنے کی ضرورت ہے. بلاول اور زرداری کی دونوں کی اسٹیٹمنٹ سے یہ کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ دونوں باپ بیٹے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی ڈیل میکنگ اور نیگوسیشن میں لگے ہوئے ہیں. اور پہلے انہوں نے ایسکیلیٹ کیا, ٹینشن بلڈ اپ کی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ شہری رحمان کی 25 اگست کی جو پریس کانفرنس ہے, فیصل کریم کنڈی کو بٹھا کے, نیر بخاری کو بٹھا کے, خورشید شاہ وغیرہ اور باقی سب جو کچھ کہتے رہے ہیں, وہ ان کی کوئی مرضی کے خلاف نہیں کر سکتے. کوئی اتنی لمبی چوڑی آزادی نہیں ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں. سو دے الاؤڈ, انہوں نے پرمٹ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کو کہ آپ واویلا مچائیں 90 دن کی کانسٹیٹیوشن لمٹ کا. اور جب واویلا مچ گیا اور اسٹیبلشمنٹ کو تھوڑا سا پریشانی ہوئی ہوگی کہ یہ اتنی بڑی پارٹی جو ہے یہ ہمارے ساتھ پلے نہیں کر رہی, اور چونکہ ان کے اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات پہلے ہی چل رہے ہیں, آخر ان کے لیڈروں کے گھروں میں ریڈ ہے, تو اب یہ نیگوسیشن کر رہے ہیں. اور اس نیگوسیشن کے اندر یہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں, پورے میڈیا کو بیوقوف بنا رہے ہیں. اور زیادہ تر میڈیا جو ہے بالکل اس کو اینالائز نہیں کر رہا. اگر آپ اخباروں کی رپورٹس دیکھیں اور کالم دیکھیں لوگوں کے, تو کہیں پہ بھی آپ کو کوئی ویسے بھی انالیسس تو پاکستان بنا ہی اس لیے تھا کہ انالیسس کا تو آپ سر پھاڑ دیں, انالیسس تو کچھ کرنا ہی نہیں کبھی کسی چیز کا. تو یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے. اب مزے کی بات یہ ہے کہ باپ نے یہ اسٹیٹمنٹ ایشو کی, زرداری نے, اس کے چند گھنٹے کے اندر بلاول نے بدین میں بات کرتے ہوئے اپنے ہی باپ کی اسٹیٹمنٹ کو چیلنج کر دیا. جب ان سے سوال پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ گھر پہ جو معاملات ہیں, خاندان کے جو معاملات ہیں, اس میں اپنے باپ کی, آصف علی زرداری کی بات اور منشا کو ماننا تو میری ذمہ داری ہے, لیکن when it comes to politics and when it comes to constitutionalism تو پھر تو پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹر کرتی ہے. اور جب سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر یہ بات ہوئی تھی تو وہاں تمام لیگل کاؤنسل ہمیں یہی ملی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل لمٹ 90 ڈیز کی ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ انتخابات جو ہے وہ کروانے چاہیے. اور میں ابھی لاہور پروسیڈ کر رہا ہوں, وہاں پھر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ ہوگی, اور اس کے بعد ہم اس کے حوالے سے فیصلہ کریں گے. اور میرے باپ کی کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن جو ہے وہ میرے اوپر واجب نہیں ہے. واٹ اے بیوٹیفل وے, واہ کیا مطلب شاندار مطلب ہے کھیل کھیل رہے ہیں دونوں. مطلب یہاں کلیئرلی کئی میسج, 2-3 قسم سے چیزیں نکلتی ہیں. ایک اس میں سے چیز یہ نکلتی ہے کہ بلاول کو پروموٹ کرنے کے لیے باپ بیٹا یہ کھیل کھیل رہے ہیں تاکہ جو بیوقوف ووٹر ہے اس کو یہ احساس دلایا جائے کہ چونکہ بلاول کی آگے لیڈرشپ ہے, زرداری صاحب کو پتا ہے کہ میں نے اب آگے لیڈرشپ نہیں کرنی, بلاول کو وہ چاہتے ہیں کہ پرائم منسٹر بنے, ساری پوزیشن اس کو ملے. تو بلاول کو ایک پوٹینشیل ڈیفائنڈ بولڈ پرنسپل لیڈر کے طور پر گرو کرنے کے لیے ایک سوفیسٹیکیٹڈ اینڈ کھیل کھیلی جا رہی ہے, جس کو ڈیسیفر کرنا اور انٹرپریٹ کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. یعنی بلاول سی ای سی کے ساتھ, سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ساتھ کھڑا ہے, کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھڑا ہے, باپ اس کا کوئی پرانی تھنکنگ جو ہے ریفلیکٹ کر رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑا ہے. تو یہ دونوں مل کے ڈرامہ ڈھکوسلا کھیل رہے ہیں. مت بھولیں کہ 5 اگست 2023 کو جب کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ سی سی آئی کی میٹنگ ہوئی تو اس میں زرداری صاحب کے بلاول کے نومینی مراد علی شاہ جو ہیں, انہوں نے ڈی لمیٹیشن کا جو پروپوزل تھا, انہوں نے وہاں پر نیا ڈیجیٹل جو سینسس تھا 2023 کا, اس کو ایکسیپٹ کیا. ایکسیپٹ کرنے کا مطلب ہی یہ تھا کہ آپ الیکشن کو ڈیلے کرنا چاہتے ہیں, بیکاز الیکشن کمیشن اس سے پہلے کہہ چکا تھا کہ اگر ہمیں نئی ڈیلیمیٹیشن کرنی پڑی ڈیجیٹل سینسس کے حوالے سے تو کم از کم ہمیں 4 مہینے اس کے لیے درکار ہوں گے. تو یہ کھیل تھا نوئنگ فلی ویل. آپ یہ تو نہ ہم میں سے کوئی اتنا بیوقوف بنے, ہمیں ہمیشہ خودو بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے سب کو پتا ہونا چاہیے کہ جب انہوں نے ڈیجیٹل سینسس کو ایکسیپٹ کیا, اور پیپلز پارٹی اگر اس کی مخالفت کرتی تو ایکسیپٹ نہیں ہو سکتا تھا, اس کو ایکسیپٹ کیا تو یہ الیکشن کی ڈیلے چاہتے تھے, یہ ڈی لمیٹیشن چاہتے تھے. اور یہ جو ڈی لمیٹیشن ہونی ہے, ابھی تک میں نے دیکھا کسی نے میڈیا پہ اس پہ کامنٹ نہیں کیا. جو ڈی لمیٹیشن کا ٹول ہے, مطلب غلط فہمی میں مبتلا رہنا تو پاکستانی قوم کی کوئی کینسر قسم کی بیماری ہے.
डीलिमिटेशन कोई सिर्फ इलेक्शन को डिले करने का प्लान नहीं है। डीलिमिटेशन पंजाब के अंदर और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इलेक्टोरल डिस्ट्रिक्ट की जेरीमेंडरिंग का प्लान है, और आपको पता है कि उसके बारे में बड़ी कॉन्फिडेंशियलिटी रखी गई है। एक खबर सुनी थी कि इलेक्शन कमीशन ने उसके बारे में टोटल बहुत ही, उन्होंने कहा है कि बहुत ही खुफिया किस्म की चीज है, वो नहीं चाहते कि इसके ऊपर मीडिया कोई बहस करे या मुतनाज़ हो जाए, इसलिए इसको बिल्कुल टॉप सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा। पूरी डीलिमिटेशन एक्सरसाइज को रखा क्या जाएगा कॉन्फिडेंशियल। इस मुल्क में कभी कोई ढंग की चीज हुई है कॉन्फिडेंशियल रख के? कोई सीक्रेट यहाँ पे होता है इस मुल्क में? दिल फटे मुंह, ये क्लियरली जेरीमेंडरिंग की जा रही है। सारा मीडिया, सारे एडिटोरियल जो है इसके हवाले से खामोश हैं। सिंध में नहीं हो सकेगी जेरीमेंडरिंग, बिकॉज आसिफ अली जरदारी और बिलावल जो हैं वो इन कनेक्ट हैं और इन टच हैं उन पावर्स के साथ जिन्होंने जेरीमेंडरिंग करनी है। ये वो खेल है जिसको आपको देखने की जरूरत है, जो आपको हेडलाइन से पता नहीं चलता। अच्छा, अब एक तीसरे खेल की तरफ आ जाए, जहां मसलसल खबर लग रही है, आज भी अखबारात में खबर लगी है कि बिल आखिर ये फैसला हो गया, और अब ये बात बड़ी सीरियस लग रही है कि नवाज शरीफ साहब अक्टूबर के दरमियान में, क्योंकि अभी भी तारीख उन्होंने नहीं दी है, तैयारियां हो रही हैं, वो परख रहे हैं सारी सूरत हाल को, लेकिन ये कि नवाज शरीफ जो हैं वो पाकिस्तान 4 बरस के बाद पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़ी मेहरबानी करेंगे, हाथम ताई की कब्र के ऊपर वो लात मारेंगे, पूरी दुनिया की बहादुरी के अंदर जुर्रत की एक नई मिसाल वो कायम करने चले हैं, और वो पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों के ऊपर और उनकी आने वाली जनरेशन के ऊपर एहसान करते हुए, ऐसे एहसानात उनके जिसको लोग कभी भूल नहीं सकते, वो पाकिस्तान आने का दोबारा फैसला कर चुके हैं, और वाकई अक्टूबर में पाकिस्तान जो है वो आ जाएंगे। ठीक, ये इस दफ़ा एक खासी मोअज़्ज़ज़ रिपोर्टर हैं, मेरा ख्याल है एक्सप्रेस की, डॉन की, आतिका रहमान, रिस्पेक्टेड, मैं किसी तन से नहीं कह रहा, शी इज़ अ जेन्युइन रिपोर्टर, उन्होंने भी ये रिपोर्ट दी, इसीलिए मैं समझता हूँ कि ये सीरियस है, और देख के उन्होंने ये रिपोर्ट दी। कई दिनों से इसकी बातचीत हो रही है, अजहर सदीक साहब ने बहुत पहले इसको डिस्क्लोज किया, फिर सोल्जर स्पीक ने इसके बारे में बात की। अजहर सदीक साहब ने ये भी उस वक्त क्लेम किया कि बहुत खर्चा वगैरह जो है वो किया जा रहा है पुलिस के सोर्सेज के ऊपर पंजाब में, ताकि नवाज शरीफ साहब को एक हीरोज वेलकम जो है वो मिल सके, और उनको एक बड़ी पब्लिसिटी मिले, उनको सेफ्टी मिले। अब बाज उसमें लोग ये भी कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को बड़ा बोल्ड एंड रिस्की डिसीजन है, बिकॉज वो आएंगे तो गिरफ्तार हो जाएंगे, फिर उनको अपनी बेल करवानी पड़ेगी। बोगस आर्गूमेंट है। मौजूदा कंट्रोल है, नवाज शरीफ साहब इन टच हैं, अपने ही नवाज शरीफ साहब के अपने ही अपॉइंटेड आर्मी चीफ हैं, और अपने आर्मी चीफ की मौजूदगी में कौन सा किसी ने उनको लंबा अरेस्ट करना है, अगर अरेस्ट उनका होगा तो बिल्कुल कॉस्मेटिक ऑप्टिक्स के लिए एक दिन का, चंद घंटों का, एक दिन का अरेस्ट हो जाएगा, उसकी कोई ऑप्टिक्स और तस्वीरें जनरेट हो जाएंगी, नवाज शरीफ साहब गिरफ्तार हो रहे हैं, गिरफ्तार करके जेल में चले गए, उससे सारी एक मीडिया पब्लिसिटी और एक मीडिया हाइप पैदा करने का, ब्रांडिंग करने का उनको मौका मिलेगा। और कौन सी अदालत ऐसी होगी, कौन माइकल लाल है जो आर्मी चीफ के हरदिल अजीज नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको जमानत नहीं दे देगा 24 घंटे में। और बल्कि ये बड़ा जरूरी होगा, नवाज शरीफ साहब की पॉलिटिक्स के लिए बड़ा जरूरी है कि इस हाइप को बिल्डअप किया जाए। ये इसको भी एस्केलेशन डी एस्केलेशन कहते हैं। जब अमेरिका ने 2003 में इराक के ऊपर हमला करना था, तो अमेरिका के ज़राए इब्लाग ने और हुकूमत ने इराकी रिपब्लिकन गार्ड्स की एक हाई बिल्डअप की। तो उस वक्त की आप रिपोर्ट्स देखते, मैं तो हमेशा ही फॉलो करता हूँ ऐसी डेवलपमेंट्स को, तो ऐसा लगता था कि इराकी जो रिपब्लिकन गार्ड्स हैं सदाम हुसैन की, वो बड़ी कोई फॉर्मिडेबल फोर्स हैं, और अमेरिका की फौज जो है उसके लिए बहुत बड़ा वो एलाइड फोर्सेस के लिए चैलेंज हो। हकीकत ये थी, किसी को भी कि उन बेचारों की क्या हकीकत, उनकी क्या औकात थी कि वो अमेरिका के सामने खड़े हो सकते। इसी तरह से पाकिस्तान के लोग, जिनके बारे में इन सारे सियासतदानों का ये पूरा क्लियर इनका एनालिसिस ये है कि पाकिस्तान के लोग बेवकूफ़ हैं, चौगद हैं, अहमक हैं, दिमाग उनके कभी इस्तेमाल ही नहीं हुए। सबसे महंगा दिमाग अगर निकाल के बेचा जाए तो पाकिस्तानी लोगों का बेचा जाएगा, खास करके पंजाब और सिंध के अंदर। तो उनको बेवकूफ़ फुदू बनाने के लिए ये दोबारा एक नया ड्रामा हो रहा है, और इस ड्रामे के अंदर अगर नवाज शरीफ साहब को जितना हाइपर बिल्डअप की जाएगी, कोर्ट केसेस की वापस आने की, उनकी गिरफ्तारी की, गिरफ्तार हो गए, गिरफ्तारी का खतरा, फलां वकील हायर कर लिया, उतना ही ज़्यादा इन बेवकूफ़ों अहमकों को, जिनकी को 20-25 सीटें रह गई हैं पंजाब के अंदर, उनको मजीद एनर्जाइज करने का, इनको इंजीनियस को, इन मैकियावेलियन जो विजर्ड्स हैं, इनको उसका मौका मिलेगा। जो एक्चुअल चीज़ है नवाज शरीफ साहब की, वो 2 चीज़ों पे प्रेडिकेट करती। एक ये कि उनके मौजूदा आर्मी चीफ के साथ किस किस्म के रिलेशनशिप हैं। कोई शक नहीं है कि जनरल आसिम मुनीर साहब को नवाज शरीफ साहब नहीं बनाया, अगर नवाज शरीफ उनको आर्मी चीफ ना बनाते तो जान साहब अब रिटायर होकर घर में बैठे होते। एक और बात है कि अपनी
मुलाजमत के रिकॉर्ड में किसी जनरल साहब ने इतने रद्दोबदल नहीं किए उसकी तारीखों को ऊपर नीचे करने के लिए। इसका मतलब है कि वो बहुत देर से प्लानिंग और स्कीमिंग कर रहे थे कि मैंने आर्मी चीफ बनना है। तो खाली उन्होंने अपनी मुलाजमत के रिकॉर्ड के अंदर ही तो स्कीमिंग नहीं की होगी, इसका मतलब है उन्होंने अपनी पॉलिटिकल कनेक्शंस के लिए पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर सियासतदानों के लिए भी बड़ी मेहनत की होगी। तो नवाज शरीफ साहब ने ही उनको आर्मी चीफ बनाया। अगर नवाज शरीफ साहब उनको आर्मी चीफ ना बनाते इन द लास्ट वीक ऑफ नवंबर 2022, तो जाहिर है कि जनरल आसिम मुनीर इस वक्त रिटायरमेंट के बाद अपना फार्म हाउस कहीं बना रहे होते और अपना सोच रहे होते कि बच्चों का और फ्यूचर के लोगों का क्या करना है। तो ये तो चीज बिल्कुल सही है, लेकिन नवाज शरीफ बीइंग मैकियावेलियन एंड शातिर कैरेक्टर ऑल्सो अंडरस्टैंड दिस थिंग कि जनरल आसिम मुनीर भी बहुत ही प्लेयर हैं पावर पॉलिटिक्स के, और वो भी ट्रस्टवर्दी कैरेक्टर बिल्कुल नहीं है। तो जो एक्चुअल चीज है नवाज शरीफ साहब की वापसी में, वो ये कि नवाज शरीफ साहब जनरल आसिम मुनीर के इरादों को और इंटेंशंस को कैसे स्टडी कर रहे हैं। अगर उनको शक हो जाएगा कि आसिम मुनीर इज नॉट 100% ट्रस्टवर्दी और वो अगर जेल में चले गए तो वहां से हो सकता है निकले ही ना कई हफ्तों तक और उल्टा उनके साथ हाथ हो जाए, तो मार्क माई वर्ड्स, नवाज शरीफ साहब नहीं आएंगे। नवाज शरीफ साहब का ये प्रिंसिपल कंसिडरेशन। सेकंड, नवाज शरीफ साहब ज़ाहिर है मसलसल अपनी वो खबरें नहीं जो अखबारों में छापी जाती हैं जो उनकी टीम कहती है, नवाज शरीफ साहब मसलसल एसेस कर रहे हैं कि इस वक्त उनकी पॉलिटिकल स्टैंडिंग है क्या, और क्या उनके आने से उनकी पॉलिटिकल स्टैंडिंग में कोई फर्क पड़ेगा। मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है आफ्टर टॉकिंग टू लॉट ऑफ पीपल जिनका पॉलिटिक्स से ताल्लुक है, उसमें से बहुत से लोग जिनका ताल्लुक पीएमएलएन की पॉलिटिक्स से रहा है, जो अब छोड़ चुके हैं पीएमएलएन को, उन सबकी असेसमेंट ये है कि अभी नवाज शरीफ साहब की अगर इलेक्शन हो जाए इस वक्त जो सूरत हाल है थोड़ी सी कैंपेनिंग के बाद, तो पंजाब और सेंट्रल पंजाब जो वाहिद गढ़ है, पॉलिटिकल स्ट्रॉन्ग होल्ड है पीएमएलएन का, वहां से नवाज शरीफ साहब 20 से 25 सीटें अगर निकाल लें पूरी एफर्ट करके तो ये बहुत बड़ी बात होगी। अब ये 20-25 सीटों को 100 सीटों तक कैसे कन्वर्ट करना है उसी पंजाब से, ये वो दूसरा चैलेंज है जो नवाज शरीफ साहब के सामने है। और जाहिर है कि वो एक शातिर है, मैकियावेलियन है, स्मार्ट आदमी है, बेवकूफ बिल्कुल भी नहीं है। वो देख रहा है कि मैंने क्या करना है और अभी तक उसको समझ नहीं आ रही कि क्या करना है, और यही वजह है ये दोनों कंसिडरेशन जो मैंने आपको बताई हैं जिसकी वजह से गुज़िश्ता 1 साल से ये दावे किए जा रहे हैं कि वो आएंगे, फिर वो बाद में नहीं आते। सो नवाज इज अ स्मार्ट गाय, नवाज इज अ पॉलिटिशियन, और वो उसकी जो पॉलिटिकल ट्रेनिंग हुई है, क्योंकि शुरू में तो बैकग्राउंड नहीं था पॉलिटिकल को खास, लेकिन 1982 में वो फाइनेंस मिनिस्टर था, 1985 में चीफ मिनिस्टर था, फिर 85 में 88 में दोबारा चीफ मिनिस्टर था, फिर वो 1990 में प्राइम मिनिस्टर था, फिर वो की लीडर ऑफ द ऑपोजिशन था, फिर वो दोबारा प्राइम मिनिस्टर था, फिर उसने मिलिट्री से स्ट्रगल की, मुशर्रफ से वो एग्जाइल में था, फिर वो लीडर इन एग्जाइल था, फिर उसने एक मूवमेंट शेप की, फिर उसने दुनिया से डील किया, उसने सऊदियों से ताल्लुकात बनाए, फिर वो वापस आया, फिर वो 2008-9 से 2013 में पंजाब में उसकी हुकूमत थी, वो प्रिंसिपल लीडर इन द ऑपोजिशन था। उसने सुप्रीम कोर्ट से खेला, एस्टेब्लिशमेंट से खेला, उर्दू के मीडिया से खेला, कॉर्पोरेट वर्ल्ड से खेला, हम सबके दिमागों से खेला, फिर वो प्राइम मिनिस्टर था, फिर दोबारा लीडर इन एग्जाइल था, वो डील करके बाहर चला गया, जनरल बाजवा को उसने कंट्रोल किया, ये सब कुछ। ये सारे बैकग्राउंड को मद्देनजर रखें, ये वो एक्सपीरियंस आदमी है जो इन सारे एक्सपीरियंसेस के नतीजे में अपने फैसले जो है वो कर रहा है। अभी मैंने देखा एक एंकर है पाकिस्तान के बहुत प्रोमिनेंट, उन्होंने एक ट्वीट सर्वे डाला हुआ था कि आप सर्वे का क्वेश्चन ये था कि आने वाला इलेक्शन विल बी अ डायरेक्ट कॉन्टेस्ट बिटवीन पीएमएलएन एंड पीटीआई। ये एक छोटी सी, और भी इस तरह की सैकड़ों एग्जांपल्स आपको मिल जाएंगी, दर्जनों तो कम से कम मिल जानी चाहिए अगर आप गौर से देखें ट्विटर के ऊपर, अखबारात के अंदर। ये वो पीआर कैंपेन है जिसके जरिए लोगों के जहन में ये आइडिया इंजेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, इंस्टिल करने की कोशिश की जा रही है, डालने की कोशिश की जा रही है तरीके तरीके से, मीठा मीठा जहर, जिससे लोगों को ये लगे कि शायद पीएमएलएन भी इस इलेक्टोरल फाइट में कहीं स्टैंड करती। हकीकत ये है कि पीएमएलएन इस इलेक्टोरल फाइट में कहीं स्टैंड नहीं करती। सिंध के अंदर फॉर वेरियस रीजंस जरदारी और उनको इतनी सपोर्ट है कि वो वहां से एक इलेक्शन का झुर्रू फेर सकते हैं दोबारा सिंध से। ये और बात है कि पुलिस ऑफिसर्स जो हैं सिंध के, उन्होंने मुझे ये बताया था कि 2018 के जो इंतखाबात थे उसमें भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील हुई आसिफ अली जरदारी की और वडेरों की, जिसमें उनको अपनी औकात से खासी सीटें ज्यादा दे दी गई, और एन मौके के ऊपर जो ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस जीडीए बनाया था जुल्फिकार मिर्जा वगैरह का, उसको वाइंड अप कर दिया गया, बिट्रे कर दिया गया। इस किस्म की खेलें खेली जाती हैं, लेकिन इस खेल में बदकिस्मती से मेरा ख्याल था कि खेल सिर्फ स्ट्रेटेजिक होती हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू दी पुलिस सोर्सेज मोर देन वन के खेल स्ट्रेटेजिक से ज्यादा रुपए पैसे की खेल थी। तो बहरहाल उनको फिर भी अभी सिंध के फोर्ट्रेस पे उनको है। नवाज शरीफ के पास कुछ भी नहीं है पंजाब के अंदर। यहाँ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में प्रिडोमिनेंट जो है, आप समझें कि जब सीटें होंगी तो शायद 75-70%, 80% सीटें जो हैं, दिस इज अ जनरलाइजेशन व्हाट आई एम सेइंग, लेकिन कोई मतलब वो पीटीआई की बहुत जोर है और यहाँ पर नवाज शरीफ का कुछ भी नहीं। तो ये एक दूसरा झुर्लू खेला जा रहा है। इसी झुर्लू के अंदर एक खबर और भी बड़ी इंटरेस्टिंग लगी, वो ये कि
शहबाज शरीफ साहब का कैंसर का जो मुआयना है, उनके कैंसर की सिचुएशन का, वो बरतानिया के एक बड़े रिस्पेक्टेबल टर्शरी केयर हॉस्पिटल के डॉक्टर का नाम शाम भी लगा हुआ था। हालांकि नवाज शरीफ साहब के हवाले से पिछले 4 साल में कभी भी किसी रिस्पेक्टेबल टर्शरी केयर हॉस्पिटल के डॉक्टर या कंसल्टेंट का नाम नहीं आया जिससे उन्होंने जाके दिखाया हो अपनी इंतहाई मोहलक बीमारी के हवाले से। लेकिन शहबाज शरीफ साहब का लगा कि फलां डॉक्टर जो हैं उन्होंने उनको क्लीन चिट दे दी है और उन्होंने कहा है कि उनका कैंसर बिल्कुल ठीक है, वो पाकिस्तान आ सकते हैं। मुझे समझ नहीं आई कि इसकी वजह क्या है, बिकॉज शहबाज शरीफ साहब को कैंसर डायग्नोज हुआ था कहीं 99 में या 2000 में, जब वो सऊदी अरब से पहुंचे थे, सऊदी अरब वगैरह में थे, और फिर उनका इलाज जो है वो अमेरिका में हुआ, उन्होंने अपना इलाज करवाया था, वो ठीक हो गया। उसके बाद वो लीडर अपोजिशन रहे, बड़ी अच्छी जिंदगी गुजारते रहे, फिर वो पाकिस्तान आए, फिर वो 2 दफा उसके बाद चीफ मिनिस्टर जो हैं वो पंजाब के बन चुके हैं, उसके बाद वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने। किसी भी स्टेज के ऊपर उनके कैंसर का कोई जिक्र नहीं हुआ। इस स्टेज के ऊपर शहबाज शरीफ साहब के कैंसर का जिक्र ही क्यों हुआ है, और पता नहीं इसकी क्या वजह है, कि मतलब अब वापस आ जाएंगे, कैंसर ठीक निकल आया, या वो एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं कि इतने दिन बाहर कैसे बैठे। बहरहाल ये वो ड्रामे घोंसले हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के, पाकिस्तानी इंतजामी ढांचे के, जिन्हें डेसिफर करना, इंटरप्रेट करना जो है ना, वो मीडिया की जिम्मेदारी है। बदकिस्मती से मीडिया करता नहीं। अब आ जाए, जो पिटिशन मूव की है इमरान खान ने, शोएब शाहीन जो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के, और इस वक्त एक बहुत इंपॉर्टेंट लीगल डेमोक्रेटिक वॉइस हैं जमहूरियत के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, एक पिटिशन उन्होंने फाइल की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर आर्मी एक्ट 2023 एंड ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को चैलेंज करने के लिए। ये पिटिशन का जो बेसिस है वो ये है कि चूंकि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने इन दोनों को असेंट नहीं किया था, मिनिस्ट्री ऑफ जो लॉ है या इंटीरियर है वो ये कहते हैं जी इट वाज डीम्ड असेंट। ये बड़ा क्लियर बात है कि पहली जो रीडिंग होती है किसी पार्लियामेंट्री बिल की, उसके ऊपर प्रेसिडेंट का सिग्नेचर ना होना जो है उस पर डीम्ड असेंट नहीं होता। वो सेकंड टाइम होता है, जब सेकंड टाइम उसको बिल वापस भेजा जाता है, तब प्रेसिडेंट अगर उसको असेंट नहीं देता तो उसके 10 दिन के बाद इट इज ऑटोमेटिकली बिकम्स द लॉ। ये चीज बिल्कुल क्लियर है। इसके पीछे पाकिस्तान की, भारत की और बरतानिया की पूरी एक पार्लियामेंट्री तारीख जो है इसके पीछे खड़ी। तो जाहिर है कि ये पिटिशन जब भी सुनी जाएगी, इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट वही कर सकती है कि प्रेसिडेंट ने जब असेंट नहीं दिया, प्रेसिडेंट का डीम्ड असेंट नहीं बनता, और ये दोनों बिल जो हैं ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और पाकिस्तान आर्मी एक्ट जो है जिसके तहत बहुत सी सजाएं रखी गई हैं, ये कानून नहीं बन सकते। इस पिटिशन के अंदर इल्तजा ये की गई है, इस्तदा ये की गई है कि आप इन दोनों कवानीन को सस्पेंड कर दें, जिनको कि इस वक्त का जो प्रेजेंट केयर टेकर सेटअप है उन्होंने कानून बनाया, और उन कानून के तहत बाकायदा चीजें जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं, थिंग्स आर रोलिंग एज पर, तो सस्पेंड कर दें। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसकी क्या सूरत हाल है, उन्होंने इसको अभी तक एडमिट नहीं किया। सैटरडे जो है वो लास्ट सैटरडे वर्किंग डे था भी नहीं, अब संडे आ जाता है 10 सितंबर को। 11 सितंबर 2023 को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के टोटल 4 या 5 वर्किंग दिन जो हैं वो बाकी रह जाएंगे। उसके दरमियान में उनके फेयरवेल भी आ जाएंगे, डिनर्स भी आ जाएंगे, सपासनामे में आ जाएंगे, उनकी तारीफ में उनकी जो खिदमात हैं पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान के लोगों के लिए, उस पर लोग बुलाएंगे और उनके बड़े कसीदे पढ़े जाएंगे, उनकी जुर्रत के, उनके बहादुरी के, सब कुछ होना है। तो क्या वो इस पिटिशन को टेकअप करेंगे? अभी तक तो उन्होंने, जो पिछली पिटिशन थी इंपॉर्टेंट, उसका भी कुछ नहीं किया। सो आई डोंट नो कि उसको टेकअप करते हैं नहीं करते, और फिर ये इसको आके अगर काजी फायज ईसा टेकअप करते हैं तो इसके साथ क्या करते हैं इसकी हम बाद में बात करेंगे। मुझे कहना ये है कि यू नो वेरी वेल, आप में से जो लोग मुझे कई महीनों से फॉलो कर रहे हैं, आई हैव ट्रिमेंडस रिस्पेक्ट फॉर ऑनरेबल चीफ जस्टिस जस्टिस उमर अता बंदयाल। उमर अता बंदयाल ने इमरान रियाज को, हम सब ने, मैंने लीड किया था उस इनिशिएटिव को, जब हमने मीडिया की एक एप्लीकेशन, एक लेटर उनके सामने उनको मूव किया था। Umar Atta Bandial साहब was very kind, was very gracious, was very prompt, was very quick। और इमरान रियाज को जब उस वक्त रिहाई मिली थी तो वो उमर अता बंदियाल साहब की डायरेक्ट इंटरवेंशन की वजह से लाहौर हाई कोर्ट से मिली थी, और एस्टेब्लिशमेंट मजबूर हो गई थी क्योंकि उनको पता था कि चीफ जस्टिस जो हैं उनका इनिशिएटिव है, तो वो मजबूर हो गई थी। दिस इज इन 2022, मैं पहले भी इसका जिक्र कर चुका हूँ। सो आई हैव ट्रेमेंडस रिस्पेक्ट फॉर हिम। पहला ही उनसे इंटरेक्शन हुआ ना, इससे पहले कभी हुआ, उसके बाद भी ज़ाहिर है कभी इंटरेक्शन नहीं हुआ। आई हैव ट्रेमेंडस रिस्पेक्ट फॉर हिम। ये जो अगले 5 दिन हैं स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे, ये चीफ जस्टिस की लेगेसी के लिए बड़े इंपॉर्टेंट है। अगर तो चीफ जस्टिस इन 5 दिनों में कुछ ऐसे फैसले कर जाएंगे, फैसले इंप्लीमेंट होते हैं नहीं होते वो एक अलग बात है, फैसले अगर 5 दिन में कुछ ऐसे कर जाएंगे, खास करके इलेक्शन के कॉन्स्टिट्यूशन 90 डेज के हवाले से, जिसको उन्होंने टेकअप ही नहीं किया अभी तक, ये शायद वो सोचते हैं कि पंजाब के हवाले से जो उनका डिटेल जजमेंट है वही इस हवाले से सफिशिएंट। इन 5 दिनों में अगर ऑनरेबल उमर अता बंदियाल साहब ने कुछ ऐसे फैसले ना किए तो उनकी लेगेसी बड़ी खराब होगी। वो खुद भी उस पर बड़े रोएंगे, बड़े पछताएंगे। ये 5 ही दिन है उनकी तारीख के, पूरी जिंदगी की उनकी जो लेगेसी है
لوگ ان کو کیسے یاد رکھیں گے؟ ان کی دنیا سے چلے جانے کے بعد لوگ ان کو کیسے یاد رکھیں گے؟ ان کے آنے والے بچے، ان کے گرینڈ سنز، گرینڈ ڈاٹرز، ان کی نسبت سے لوگ، ان کے خاندان کے لوگ، پاکستان کے لوگ جو ہیں ان کا ذکر دنیا بھر میں کیسے کریں گے؟ دنیا کی لیگل ہسٹری میں، جورسپروڈنس میں ان کا نام کیسے آئے گا؟ یہ 5 دن ہے وہ جس کے اندر انہوں نے اس کا فیصلہ کرنا ہے. میں اللہ ہیلپ ہم، میں گاڈ ہیلپ ہم، آمین. اب آ جاتے ہیں اس چیز کی طرف جس کو میں نے روک کے رکھا ہوا تھا. شہید ارشد شریف کی بیوہ کے خلاف نان بیلیبل اریسٹ وارنٹ، یعنی وہ سسٹم جس میں قاتل مقتول و مقتول کے خاندان کا ٹرائل کرے. کون نہیں جانتا کہ شہید ارشد شریف کا قتل کن سرکمسٹانسز میں ہوا؟ کون نہیں جانتا کہ اس کے خاندان نے کن کن لوگوں پہ، کن افسروں پہ اس کا الزام لگایا؟ دور نہ جائیں، جو بوگس جوائنٹ پریس کانفرنس کی گئی آئی تھنک 25 یا 26 اکتوبر 2022 کو، جس کے اندر پہلی دفعہ پاکستان کے ان سروس ڈی جی انٹیلیجنس، ڈائریکٹر جنرل انٹر سروسز انٹیلیجنس بیٹھے، وہاں پہ ہر قسم کی احمقانہ بات کی گئی. اس میں سے ایک احمقانہ سچویشن یہ بھی تھی کہ چونکہ شہید ارشد شریف جو ہیں ان کے پاس، انہوں نے سائفر دیکھا ہوا تھا یا ان کی پوزیشن میں تھا سائفر، تو شاید ان کو کوئی بین الاقوامی ایجنسیز نے، سی آئی اے یا انٹرنیشنل ایجنسیز نے ان کو مار دیا گیا. کتنی کاپیاں سائفر کی گم ہوئی ہیں. ایک سائفر کی کاپی کے چکر میں عمران خان کو پکڑا ہوا ہے. ایک سائفر کی کاپی کا الزام ارشد شریف کے اوپر بھی تھا. مجھے اور بھی کہہ رہا تھا کہ شہید ارشد شریف کا قتل اس لیے ہوا ہے کہ ارشد شریف کے پاس سائفر کی کاپی تھی. نان سینسیکل ہے یہ. وہ لیک آف کریٹیکل ایبلٹی، چونکہ کریٹیکل ایبلٹی پیتلی جیسے بچہ مارتا ہے ٹھا کر کے اس کے درکان میں گولی مارتے ہیں، پتہ نہیں کیا کرتے ہیں کنپٹی پہ، اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں. بہرحال اس ریاست کا کیا ہوگا جس ریاست، ظاہر ہے اس میں تو کوئی الفاظ ہی نہیں ہے میرے پاس، کسی کے پاس بھی کوئی الفاظ نہیں ہے. کیا میں الفاظ استعمال کروں؟ ننگی گالیاں نکالیں، روئیں، دھاڑے ماریں، آنسو بہائیں، یہاں پہ گھڑے بھر دیں آنسوؤں کے کہ شہید ارشد شریف کی بیوہ، بجائے اس کے کہ شہید ارشد شریف کے خاندان کو، اس کی ماں کو، اس کی بیوہ کو، اس کی بیچاری بچی علیزہ جو ہے اس نے بھی ٹویٹ کیا، علیزہ ارشد نے بھی ٹویٹ کیا کہ میرے گھر کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. بجائے اس کے کہ ایک ریاست ان کو تحفظ دیتی، ایک ان کو انصاف دیتی پوری پاکستانی قوم کو، اسی خاندان کا ٹرائل انہوں نے شروع کر دیا ہے. اس سے زیادہ گھٹیا، بوگس، تھرڈ ریٹڈ سسٹم جو ہے وہ دنیا میں، شرم نہیں آ رہی ان کو کہ جس نے کیا. پتہ نہیں کیا ان کی برین ویوز ہوتی ہیں، کہاں سے ان کو اس قسم کی جو ہے وہ برین ویوز آتی ہیں. بیک گراؤنڈ اس کا یہ ہے کہ اسٹیٹ کی ایک ایف آئی آر انہوں نے درج کر دی 26 کو، جب ارشد کی میت پہنچی ہے کینیا سے پاکستان انسٹیٹیوٹ میڈیکل سائنسز میں، تو وہاں پر ایک ایس ایچ او صاحب کو بھیجا گیا. انہوں نے اسٹیٹ کی مدعیت میں ایک ایف آئی آر درج کر دی. اس مدعیت کی ایف آئی آر کی نہ تو کوئی اس کے سمنز آئے ہیں، نہ اس کے کوئی لیٹر آئے ہیں. سمیہ ہیز اپیئرڈ ان اے آر وائی پروگرام اینڈ شی کیٹیگوریکلی ڈینائڈ دس تھنگ کہ اس کو کبھی بھی کانٹیکٹ نہیں کیا گیا. اس کو صرف میڈیا سے یہ پتا چلا ہے کہ وہ اس کو سمنز آتے رہے ہیں اور اب اس کے نان بیلیبل اریسٹ وارنٹ ہو گئے. سو یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی غلطی ہو گئی ہے، کسی سے سہو ہو گیا ہے، کوئی مسٹیک ہو گئی. ان کی برین ویوز ہی اس قسم کی ہیں، ان کی تھنکنگ ہی بیچاروں کی اس قسم کی ہے. اس سے آگے کی ان کی کیا کہیں، ان کی آگے کی کوئی ان کی سوچ ہی نہیں ہے. اس سے آگے اسی قسم کی چوت چالاکیوں پہ یہ 50 سال سے 1958 سے دنیا کے ساتھ ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں. اور اس کا اینڈ ریزلٹ یہ نکلا کہ وہ دیکھیں نیبرنگ دلی کے اندر، جہاں پوری دنیا کی لیڈرشپ کٹی ہوئی ہے اور جہاں ہندوستان نے ایک کنسنسس پیدا کیا ہے گلوبل آرڈر کی اس وقت کی صورتحال کے حوالے سے. اور اپنی صورتحال دیکھیں، جو آپ نے کیا کمٹمنٹ اور کیا وعدہ کیا تھا اور کن وعدوں اور عہد و پیمان کے تحت آپ نے وہ تمام طاقتیں حاصل کی، جس کے نتیجے میں آپ نے اپنی فائنینشیل امپائر کھڑی کی. یہ آپ کی ٹوٹل برین کی تھنکنگ ہے جو بھی ہمارے سامنے جو ہے آپ نے ایکسپوز یہاں پہ کر دی ہے بہت بری طرح سے. اب آ جاتا میں ایک لاسٹ ورڈ کر دوں. روز اخبار میں اسی سے ریلیٹڈ ہے، اسی سے جو لیک آف ٹرسٹ ہے اسی سے ریلیٹڈ. روز اخبار میں ہیڈ لائن لگائی جاتی ہے، ٹی وی کے اوپر خبریں چلتی ہیں کہ SIFC اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کمیٹی یا کاؤنسل جو ہے اس کی ایک اور میٹنگ ہو گئی ہے. او بڑی بڑی میٹنگز ہو رہی ہیں. ہر میٹنگ میں سمجھیں کہ $5 بلین کا اضافہ جو ہے ہو رہا ہے، اس کی کوئی گارنٹیز کہیں سے آ رہی ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ جس طرح سے وہ اینکر ہے جس نے سروے ڈالا ہے PR کیمپین میں، اسی طرح سے اب آپ دیکھیں گے کہ پروپیگنڈا شروع ہو جائے گا کہ سعودی عرب کی کمٹمنٹ آ گئی ہے، UAE کی کمٹمنٹ آ گئی ہے، قطر کی کمٹمنٹ آ گئی ہے، چائنا نے یہ کہہ دیا ہے، فلاں انٹرنیشنل. یہ سب PR ایکسرسائز ہوگی جس کے اوپر ٹیکس پیئر کا پیسہ اڑایا جائے گا. اربوں ڈالر آنے نہیں ہیں، ارب ایک ڈالر ضائع کر دیا جائے گا پاکستان کے لوگوں کا ایک امپریشن بلڈ اپ کرنے کے لیے کہ SFIC ورک کر رہی ہے. وہ تو جب یہ رجیم جائے گا، ختم ہوا کسی سٹیج پہ، پھر آپ کو پتا چلے گا کہ SFIC سے کچھ بھی نہیں نکلا. کھودا پہاڑ نکلا چوہا، وہ بھی مرا ہوا. ایک میں پوائنٹ آپ کو بتا دوں، آپ کو سمجھ آئے گا کچھ نہیں ہوگا. جس سسٹم میں سمیہ ارشد کو
नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट इश्यूज के हो जाते हैं, जिस सिस्टम ऑफ लॉ के अंदर, जो सिस्टम ऑफ जस्टिस में, उसे क्या पता चलता है? उसे ये पता चलता है कि इस निज़ाम के अंदर बैलेंस करने की, इंसाफ करने की, जस्टिस करने की, लॉ को अप्लाई करने की कैपेबिलिटी नहीं है, सलाहियत ही नहीं है, कैपेसिटी नहीं है। तो जिस तरह से इंसानों को सिक्योरिटी चाहिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, इसी तरह से जो बड़ी फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट होती है, उसको भी गारंटीज चाहिए होती हैं, उसको भी तहफ़्फ़ुज़ चाहिए होता है, उसको भी सेंस ऑफ सिक्योरिटी चाहिए होती है। चूंकि इस मुल्क का इंतजामी और लीगल ढांचा वो सिक्योरिटी प्रोवाइड कर ही नहीं सकता, इसकी वायरिंग ही नहीं है, कोई यहाँ पर कैसे $10 बिलियन के किसी कॉन्ट्रैक्ट को अंडर राइट कर सकता है? वो सारे कॉन्ट्रैक्ट जो हैं वो दुबई के अंदर या लंदन के अंदर अंडर राइट हो रहे हैं गुज़िश्ता 20 बरस से। इसलिए एसएफआईसी के 2 किस्म के इंजाम होंगे, या तो कुछ नहीं आएगा, या जो आएगा वो रिको डिक की तरह होगा, जिसमें टोटली फ्लॉड अरेंजमेंट होंगे, जिस तरह से रिको डिक का फ्लॉड अरेंजमेंट था। सब्सिक्वेंटली द देन चीफ जस्टिस थे जनाब सुप्रीम कोर्ट के इफ्तिखार चौधरी साहब ने उसको अपने थी एक कोई और उल्टी सीधी कोशिश करके उन्होंने इसको ठीक करने की कोशिश की थी, जो बिल्कुल बुरी तरह से नाकाम हो गया था। और इस वक्त बाद में जनरल बाजवा ने इमरान खान के ज़माने में उसको साल्वेज करने की जो कोशिश की बैरक गोल्ड के साथ, उसके नतीजे में जो डील हुई है वो ऑन द फेस ऑफ इट तो ठीक है कि $6 बिलियन पाकिस्तान को नहीं देने पड़ा, जो वर्ल्ड बैंक की आर्बिट्रेशन काउंसिल ने, कमेटी ने फैसला कर दिया था, लेकिन वो डील एक्सट्रीमली डिस्प्रोपोर्शनेट है टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। वो जब शुरू होगी 1928-29 में उसका रेवेन्यू आना शुरू होगा, तो पहले 3 सालों में पाकिस्तान को शायद $2-3 बिलियन मिलेंगे उसके हर साल, जबकि बैरक गोल्ड उन्हीं चीज़ों को जब पाकिस्तान से बाहर ले जाएगी मादनियात को, तो वो उसके ऊपर शायद $15-20 बिलियन जो है वो बनाएगी। कुछ इस किस्म की सूरत हाल है, मैं इसके ऊपर मजीद बात करूँ। ये है सम टोटल 29 ऑफ द 9th सितंबर 2023 का। फिर बात करते हैं।